नाज़रीन किराम, दुनिया में होने वाली कोई घटना अचानक नहीं होती और ना ही उसका होना महज एक इत्तेफाक होता है। अल्लाह पाक ने इस कायनात को पैदा फरमाया है तो इस कायनात में लोगों को कैसे जीना है उसके उसूल भी बताए हैं और उसके लिए अल्लाह पाक ने इंसानों की हिदायत के लिए हमेशा नबी और रसूल भेजे ताकि लोग सही रास्ते पर चलें और इस दुनिया में गुम होकर खुदा को ना भूल जाएं। मगर इतिहास गवाह है, इंसानों ने कुछ दिन तो अल्लाह के अंबिया की पैरवी की, मगर जैसे ही वो इस दुनिया से चले गए वो कौम सरकश हो गई और ऐसी सरकश हुई कि गुनाह अजीम की मुर्तकिब होने लगी। इसमें कुछ कौमें तो ऐसी भी हुई हैं जिन्होंने अंबिया अलैहिस्सलाम को शहीद भी किया, जैसे हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, और यहूद तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी शहीद करना चाहते थे, जिनको अल्लाह पाक ने आसमान पर उठा लिया। अल्लाह पाक ने फिर इन सरकश कौमों पर अजाब भेजा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को शहीद करने की साजिश रचने वाले यहूदियों पर तो ऐसी लानत पड़ी कि 2000 साल तक इनका नामो निशान ही मिट गया और उसके बाद इनकी कोई दुनिया में इज्जत ना बची। अल्लाह पाक का कानून है, जिस कौम पर हुज्जत पूरी हो जाती है खुदा फिर उस सरकश कौम को अजाब के जरिए ख़त्म कर देता है। कौम लूत, कौम आद, कौम नूह, कौम बनी इसराइल इसकी सबसे अच्छी मिसाल है। कौम लूत पर अजाब की बड़ी वजह उनका समलैंगिक होना, होमोसेक्सुअलिटी, जिस पर अल्लाह ने उन पर आसमान से पत्थर बरसाए। इसी तरह कौम आद, कौम हूद को कम नापने, कम तोलने और दीगर दूसरी बुराइयों की वजह से अजाब आया। ऐसा नहीं है कि यह अजाब इन पर 2-3 दिन में आया हो, बल्कि ये लोग सालों साल तक उस बुराई में मुब्तला रहे, तब कहीं जाकर इन पर अजाब आया। जैसे बनी इसराइल के कुछ लोगों को बंदर और सूअर बना दिया गया था। यह अजाब उन पर तब आया जब खुदा की नाफरमानी करते करते उनको 70 साल गुजर गए। यानी खुदा ने हर कौम को खूब मोहलत दी। जब वो मोहलत खुदा की तरफ से ख़त्म हो गई तब खुदा के अजाब ने उनको पकड़ लिया। इन बातों को समझने के बाद जब हम आज की दुनिया पर नज़र डालते हैं तो हमें इस वक्त जो पूरी दुनिया में बुराइयां नज़र आती हैं वो पहले की कौमों से बहुत ज़्यादा हैं। तो क्या हम पर कोई दर्दनाक अजाब ना आएगा? और किन बुराइयों की वजह से आएगा? आप मुसलमान हैं, आप जानते होंगे कि खुदा ने सूद को बहुत बड़ा गुनाह करार दिया है और सूद से रिलेटेड हर चीज़ को हराम फरमाया है। साथ ही सूद लेने वाले, देने वाले सब पर अल्लाह की लानत है और अल्लाह ने इन सूद वालों से जंग का ऐलान फरमाया है और दर्दनाक अजाब की खबर दी है। अब सवाल उठता है कि सूद इतना बड़ा गुनाह क्यों है जिसकी वजह से अल्लाह इन सूदखोरों से जंग का ऐलान करता है? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि सूद लेना देना ऐसा सिस्टम है जिसमें अमीर आदमी या तो हमेशा अमीर बना रहेगा या पहले से ज़्यादा अमीर बनेगा, जबकि गरीब आदमी इसमें या तो गरीब ही रहेगा और गरीब बनेगा। यानी सूद ऐसा शैतानी सिस्टम है जो दुनिया के माल को सर्कुलेट होने से रोकता है। इसमें कुछ लोग तो दुनिया में बहुत अमीर बन जाएंगे मगर बाकी लोगों की ज़िंदगी नर्क हो जाएगी। साथ ही सूदी सिस्टम के जरिए दुनिया का बड़ा माल एक जगह जमा करके पूरी दुनिया को उसके अधीन बनाया जा सकता है और मन मुताबिक उसका इस्तेमाल करके किसी को भी अपना गुलाम बनाया जा सकता है। अब सवाल उठता है कि इस सूद को कौन दुनिया में चला रहा है और क्यों चला रहा है? इसका जवाब है, इसको मगरिब यानी यहूद के पैरोकार और दज्जाल के हामी लोग बैंक के जरिए चला रहे हैं और काफ़ी सालों से चला रहे हैं, जिसमें इनका मकसद दुनिया की हर चीज़ को कंट्रोल करना है। मैं पहले बता चुका हूँ कि यहूदी कौम को अल्लाह लानत फरमाता है। इनका वकार ख़त्म हो चुका था मगर मोजज़ाती तौर पर यह कौम फिर से उभर गई और 2000 साल से जिसका कौम का कोई नामो निशान नहीं था वो कौम फ़िलिस्तीन को हटाकर इजराइल कायम कर दिया। नज़रियाती तौर पर ईसाई हमेशा यहूद के मुखालिफ रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त भी यहूदी और ईसाई एक दूसरे के सख्त दुश्मन थे और ईसाई मुसलमानों से करीब थे क्योंकि दोनों के पास किताब थी और कई मामलों में ईसाई मुसलमानों के हिमायती भी रहे हैं। इसलिए अल्लाह पाक कुरान करीम में ईसाइयों को मुसलमानों से ज़्यादा करीब फरमाया है और यहूदी सबसे बड़े दुश्मनान इस्लाम हैं। जिस तरह 1400 साल बाद मुसलमानों में अनेक फ़िरके बन गए और गुमराह हो गए, ठीक उसी तरह ईसाइयों में भी बहुत सारे फ़िरके वजूद में आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी ईसाइयों में भी बेशुमार फ़िरके बने जिनको ईसाइयत और मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। जैसे अपने यहाँ लिबरल मुसलमान होते हैं
جن کو دین مذہب سے کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ مسلمانوں پر ظلم ڈھانے میں ان عیسائیوں کا بہت بڑا ہاتھ رہا ہے جو عیسائیت سے ہٹ کر نئے فرقے میں شامل تھے۔ تو دو طرح کے عیسائی زیادہ مشہور ہیں، ایک وہ عیسائی جو عیسائیت سے نکل کر نئے عیسائیت کی طرف گیا جسے لبرل کرسچن کہتے ہیں، اور دوسرا کرسچن عیسائی جس میں اپنے مذہب کے کچھ اصولوں سے آج تک کوئی سمجھوتا نہیں کیا اور جس نے مذہب کو آج بھی ایک اہم درجہ دے رکھا ہے۔ اسے آرتھوڈوکس عیسائی، آرتھوڈوکس کرسچن کہتے ہیں۔ اس وقت دنیا میں روس پورا آرتھوڈوکس کرسچن ہے جبکہ باقی یورپ لگ بھگ لبرل کرسچن ہے۔ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق یہودیوں کا یروشلم میں جمع ہونا اور مدینہ کی ویرانی پھر خروج الملحمہ ہے۔ یہودیوں نے بڑی چالاکی سے اسرائیل قائم کر کے یروشلم کو اس کا کیپٹل گھوشت کر دیا۔ ڈونالڈ ٹرمپ کو سत्ता میں لانے کا ایک ہی مقصد تھا، صرف یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل بنوانا، جو اس نے کر دیا۔ میں نے آپ سے سود کے ذریعے کیسے دنیا کو غلام بنایا جا سکتا ہے یہ بتایا تھا۔ یہود نے اسی طریقے کو استعمال کیا اور بینک کا سودی کاروبار پوری دنیا میں پھیلایا اور دنیا کی 90% دولت پر کینچلی مار کے بیٹھ گیا۔ اب یہود کے لیے کام آسان ہو گیا۔ یہودی اپنی ایک ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں اپنے مسیح کے لیے، جسے عیسائی فیک مسیح کہتے ہیں، اور ہم دجال۔ یہودیوں نے دولت کے بلبوتے پر ہر جگہ اپنے آدمی بٹھائے اور من مطابق ان سے فیصلے کرائے۔ یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ لبرل عیسائی پوری طرح یہودیوں کے ساتھ کھڑے ہیں دجال کی حکومت قائم کرنے کے لیے، جبکہ آرتھوڈوکس کرسچن یہودیوں اور لبرل عیسائیوں کے اس فیصلے کے سخت مخالف ہیں۔ اس لیے جب ڈونالڈ ٹرمپ نے یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل بنایا تھا تو آرتھوڈوکس عیسائیوں نے اس کی سخت مخالفت کی تھی اور اپنے فیصلے کو لوٹانے کے لیے کہا تھا، مگر ٹرمپ نے ان کی بات نہیں مانی اور یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل گھوشت کر دیا۔ اگر آپ 300-400 سال پیچھے جائیں گے تو آپ کو ملے گا کہ لبرل عیسائیوں نے ان آرتھوڈوکس عیسائیوں پر بہت ظلم کیے ہیں، یہاں تک کہ ترک کے خلاف جب ان آرتھوڈوکس عیسائیوں نے ان لبرل عیسائیوں سے مدد مانگی تو ان لوگوں نے ایسی شرط رکھی کہ یہ ترکی سے ہارنا گوارا کر لیا، مگر لبرل عیسائیوں کی شرطوں کو نہیں مانا۔ اسی طرح دھیرے دھیرے یہ آرتھوڈوکس عیسائی کمزور ہوتے چلے گئے۔ انہی لبرل عیسائیوں نے روس کے سوویت سنگ کو بھی توڑا اور روس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اسی لبرل عیسائی کو آج ویسٹ الائنس کہا جاتا ہے، جس میں امریکی، برطانیہ اور سارے نیٹو عیسائی دیش شامل ہیں، اور آرتھوڈوکس کرسچن کی آج کے وقت میں کوئی پہچان ہے تو وہ روس ہے۔ نیٹو بنانے کی وجہ بھی آرتھوڈوکس کرسچن یعنی روس کو ختم کرنا مقصد ہے۔ اسی نیٹو نے روس کے کئی دیش الگ کر دیے اور ان کے سیما پر پرمانو ہتھیار بھی نصب کیے۔ خدا نے قرآن میں عیسائیوں کے 2 گروہوں کا ذکر فرمایا ہے، ایک اس میں شیطان کے راستے پر ہوگا جس کے حواری ابلیس ہوں گے۔ خدا ان 2 عیسائی گروہوں میں دوسرے کی مدد فرمائے گا کیونکہ وہ ان شیطانی گروہوں سے لڑ رہا ہوگا۔ ان شیطانی گروہوں نے خدا کے دین کو بدل ڈالا اور آج خود اپنا قانون بنایا کہ ایک مرد مرد سے شادی کر سکتا ہے، ایک عورت عورت سے شادی کر کے رہ سکتی ہے۔ ان لوگوں نے حد سے تجاوز کیا۔ خدا قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ آگ ہوگی، اتنی شدید ہوگی کہ پھر اس سے بچنا چاہیں گے مگر کوئی مددگار نہ پائیں گے، اور خدا قیامت سے پہلے ہر بستی کو شدید عذاب دے گا یا ان کو نیست کر دے گا۔ بلا شبہ اب وہ وقت قریب آ گیا ہے جب ان کا بنایا ہوا نظام خدا درہم برہم کر دے گا اور لبرل شیطان عیسائیوں کے مقابلے آرتھوڈوکس مذہبی عیسائیوں کی غیب سے مدد ہوگی۔ دھیان رہے، یہ جنگ اور جنگوں کی طرح نہیں ہوگی، بلکہ اس میں خدا کا وہ عذاب نازل ہوگا جس میں منٹوں میں سینکڑوں شہر بھسم ہو جائیں گے اور کروڑوں کی تعداد میں لوگ منٹوں میں لقمۂ ازل بن جائیں گے۔ اس گناہوں کی سزا بالکل اب قریب ہے۔ خدا اب آرتھوڈوکس کرسچن کے ذریعے ان شیطانوں کو اپنے انجام تک پہنچانے والا ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ قرب قیامت میں ایک دھوئیں کا ذکر ہے جو پورے زمین کو ڈھک لے گی۔ یہ غالباً گمان روس کے دوارا چلائے جانے والے پرمانو بموں کی دھول ہوگی جو پوری زمین کو اپنے آغوش میں لے لے گی اور دنیا کو 18,000 سال پیچھے دھکیل دے گی، اور ان شیطانوں کا پھر کوئی وجود نام و نشان باقی نہ رہے گا جو پوری دنیا کو اپنے شیطانی مقصد کے لیے غلام بنانا چاہتے تھے۔ خدا ان کے ناپاک وجود سے دنیا کو پاک کر دے گا تاکہ کوئی راہبوں کی طرح سر نہ اٹھا سکے۔
यहाँ पर बताता चलूं कि रूस के प्रेसिडेंट पुतिन एक मजहबी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन फैमिली से हैं और इनकी माँ हाउसवाइफ थी।